बासआदत हुई। मैं कोशिश करूंगा कि उनकी विलादत उर्फी जो हकीकी पैदाइश के साथ शुरू होती है और उसके बाद विलादत हकीकी जो नबूवत के बाद यानी 40 साल की उम्र में जब आपको नबूवत मिली उसके बाद की जो जिंदगी है मुख्तसरन आप हज़रात के सामने पेश करूंगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर रोशनी डालने से पहले मैं उनके वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला उनकी जिंदगी पर मुख्तसरन रोशनी डालूंगा कि ये वो हज़रत अब्दुल्ला हैं जो अब्दुल मुत्तलिब के सबसे चहीते, सबसे प्यारे, सबसे लाडले, सबसे महबूब साहबजादे हैं। आता है मक्का के अंदर खुशहाली थी, हर तरफ जो है वो किसी किस्म की कोई कमी पेशी नहीं, पानी का इंतजाम वाफिक मिकदार में मौजूद था और हालात ऐसे पलटा खाए कि एकदम जो है पानी की शॉर्टेज हो गई। हजरत अब्दुल मुत्तलिब जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अमजद हैं, वो ख्वाब देखते हैं कि ख्वाब के अंदर हुक्म दिया जाता है कि मुकद्दस पानी को तलाश करो, मुकद्दस पानी को तलाश करो। अब ये बहुत लंबा वाकया है कि इसके पीछे क्या अवामिल थे और क्यों इस पानी को जो है वो छुपा दिया था और उसके पीछे क्या अगराज थे, अगर वो बयान करें तो उसमें 1 घंटा चाहिए। मुख्तसरन ये अर्ज कर रहा हूं कि वो सुबह उठे और उठने के बाद उन्होंने अपने कबीले वालों से गुजारिश की कि देखो मुझे हुक्म हुआ है कि मुकद्दस पानी को तलाश किया जाए। लोगों ने कहा कि वो तो अब खत्म हो चुका और जो है बिल्कुल उसका नामो निशान मिट चुका है, तुम किस तरफ ध्यान करते हो। और जो है उन्होंने इनकार किया उनकी मदद करने के लिए और उनका साथ देने के लिए। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने तमन्ना की कि काश अल्लाह मुझे ज्यादा बेटे देता, मेरी औलाद ज्यादा होती तो मैं जो है आज किसी से मदद तलब नहीं करता और खुद ही अपने बेटों के जरिए से और अपने खानदान के जरिए से उस पानी को तलाश कर लेता। और उन्होंने उस वक्त के अंदर ये मन्नत मानी कि अगर मुझे अल्लाह ने 10 बेटे दिए तो मैं 1 बेटा जो है उसके नाम पर कुर्बान करूंगा। आता है कि अल्लाह ने उनको 10 बेटे दिए, सबसे आखिरी बेटा यही जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम है हज़रत अब्दुल्ला। जय अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी तमन्ना को पूरा कर दिया। हज़रत अब्दुल्ला बड़े होते गए, यहाँ तक कर जवान हो गए और मक्का के अंदर आपको पता है हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो थे वो मक्का के सरदार थे और लोग उनको ताना दिया करते थे कि अब्दुल मुत्तलिब तुमने एक नजर मानी थी और उस नजर का क्या होगा, और जो है तुम्हें उस बेटे को कुर्बान करना है जो सबसे आखिर के अंदर पैदा हुआ है। अब आप देखें कि एक तरफ उनको अब्दुल्ला से मोहब्बत इस दर्जे के एक लम्हे के लिए अगर वो उनकी निगाहों से ओझल होते तो उनको बेचैनी शुरू हो जाती, और अब जो है उनको ताना दिया जा रहा है। रोज रोज के तानों से मैं आपको थोड़े से लम्हे के लिए उस मकाम, उस पस मंजर में लेकर जाना चाहता हूँ। आप अपने तसव्वुर में करें कि वो मंजर हो, वो मकाम हो और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब कहें कि रोज रोज के तानों से मैं तंग आ गया, आज मैं जो है वो अब्दुल्ला की गर्दन को उड़ा के ही रहूंगा, और अपनी तलवार को निकालते हैं और जो है पूरे मक्का के अंदर को राम मच जाता है। घर की औरतें चीखना शुरू कर देती हैं और जो है एक अजीब किस्म का गमनाक जो है वो समा जो है वो बन जाता है। आता है कि लोग परेशान हो जाते हैं और बहुत से लोग मना करते हैं अब्दुल मुत्तलिब ये काम मत करो। वो कहते हैं कि कोई ऐसा कोई रास्ता जिससे मैं इस चीज से बच जाऊं। मुख्तसरन ये तो उनको कहा जाता है कि एक काहिन है, उसके पास चलते हैं, जो वो मशवरा देगा उस मशवरे पे हम अमल कर लेंगे। कोई बात रिवायतों में आता है कि वो मर्द था, बाद में आता है कि वो औरत थी। अब जो है उसके पास गए तो उसने एक कहा कि मैं एक रास्ता बताती हूँ, ये बताता हूँ कि इस तरीके से अब्दुल्ला की जान छूट सकती है। वो ये कि एक रुके के ऊपर अब्दुल्ला का नाम लिखो और एक रुके के ऊपर जो है वो 10 ऊंटों का नाम लिखो। अगर कुरानदाजी करो, जिसका नाम निकले उसको कुर्बान कर दो। आता है कि उन्होंने कुरानदाजी की और जब पर्ची निकाली तो अब्दुल्ला का नाम निकला। फिर परेशान, फिर 10 ऊंट और बढ़ाए, फिर कुरानदाजी की, फिर अब्दुल्ला का नाम निकला। फिर 10 ऊंट और बढ़ाए, फिर कुरानदाजी की, फिर अब्दुल्ला का नाम निकला। यहाँ तक के 100 ऊंट हो गए। जब 100 ऊंट हो गए, जब पर्ची निकाली गई तो अब अब्दुल्ला का नाम नहीं, ऊंटों का नाम निकला।
اس طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے انا ابن الذبیحین، کہ میں دو مذبوح شدہ لوگوں کی اولاد ہوں، ان کا بیٹا ہوں، ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ایک حضرت عبداللہ۔ یہ حضرت عبداللہ اتنے خوبصورت کہ مکہ کی ہر عورت ہر لڑکی جو ہے وہ ان سے نکاح کی خواہش کیا کرتی تھی۔ آتا ہے مکہ کے اندر ایک عورت تھی فاطمہ بنت مرہ، قبیلہ بنو خسیم سے اس کا تعلق تھا، اور وہ بہت بڑی خوبصورت عورت، سردارنی، پیسہ، جاگیر اس کے پاس بہت تھی، اور وہ اکثر یعنی اس کی میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ وہ ایسی تھی کہ سارے قبیلے کے، سارے مکہ کے، سارے عرب کے سردار جو ہے وہ اس عورت سے نکاح کرنا چاہتے تھے اور اس کے اوپر پیغام بھیجا کرتے تھے۔ وہ سب کو ریفیوز کر دیتی تھی اور وہ کہتی تھی کہ اگر میں نکاح کروں گی تو میں کس سے کروں گی؟ عبداللہ سے کروں گی۔ ایک دن حضرت عبداللہ سے اس کی ملاقات ہوئی اور اس نے حضرت عبداللہ سے گزارش اور درخواست پیش کی کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ حضرت عبداللہ نے انکار کر دیا اور جو ہے کہا کہ میرے والد سے بات کرو۔ مختصراً یہ کہ ان کا نکاح ان سے نہیں ہوا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم حضرت عبداللہ کا نکاح حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد حضرت عبداللہ گزر رہے تھے۔ اس نکاح سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب بھی حضرت عبداللہ گزرتے تھے اس علاقے سے تو وہ عورت جو ہے راستے میں کھڑی ہو جاتی تھی، حضرت عبداللہ کو پکڑ لیتی تھی۔ حضرت عبداللہ گزر رہے ہیں اور وہ عورت حضرت عبداللہ کو دیکھتی ہے اور دیکھنے کے بعد جو ہے وہ منہ موڑ لیتی ہے، بے رخی اختیار کرتی ہے۔ حضرت عبداللہ پریشان ہوتے ہیں کہ کب کچھ عرصے پہلے تک تو یہ میری طرف لپکتی تھی، اب یہ میری طرف متوجہ بھی نہیں ہوتی۔ تو ایک دن انہوں نے اس سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ تم میری طرف دیکھتی بھی نہیں؟ انہوں نے کہا عبداللہ تم کیا سمجھتے ہو کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتی تھی؟ میں تم سے نہیں، بلکہ تمہارے چہرے پر جو نور تھا، تمہارے چہرے پر جو اثرات تھے، جو کیفیات تھی، جو تجلیات تھی، وہ مجھے نظر آتی تھی۔ وہ لگتا ہے کہیں اور منتقل ہو گئی، وہ اللہ رب العزت نے حضرت آمنہ کے اندر منتقل کر دیا۔ عبداللہ تھے اللہ اکبر۔ اور اس کے ساتھ حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ جب میں حاملہ ہوئی تو عام طور پر لوگوں کو بوجھ محسوس ہوتا ہے، لڑکیاں عورتیں جو ہیں بوجھ محسوس کرتی ہیں، تکلیف محسوس کرتی ہیں، بیماری محسوس کرتی ہے، پریشانی محسوس کرتی ہے، چلنے میں تکلیف ہوتی ہے۔ آپ کہتی ہیں کہ میں پہلے سے زیادہ جو ہے وہ اپنے آپ میں آسانی محسوس کرتی تھی اور میں بالکل بوجھل محسوس نہیں کرتی تھی۔ آپ فرماتی ہیں کہ جب میں کنویں پر جایا کرتی تھی پانی کے لیے تو کنواں جو ہے اس کا پانی جو ہے وہ خود بخود اوپر آ جاتا تھا اور آنے کے بعد جو ہے وہ خود بخود اس کو جو ہے بھر جایا کرتا تھا اور میں آسانی سے جو ہے پانی بھر لیا کرتا تھا۔ آپ فرماتی ہے کہ میں جہاں کہیں گزرتی تھی تو دیکھتی تھی کہ جو ہے کہیں پر جو ہے وہ درخت جھک رہے ہیں، کہیں پر جو ہے وہ حجر جو ہے آپ کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں اور قسم قسم کی جو ہے نورانی اور نور اور روشنی نظر آ رہی ہے۔ پھر میں آپ کو ان کی ولادت کا واقعہ مختصراً سناؤں۔ میں چاہوں گا کہ مختصر وقت میں حضور کی پوری زندگی کو ہائی لائٹ کر کے مختصراً الفاظ میں انداز میں آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ آپ فرماتی ہیں کہ جس رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، کہتی ہیں کہ اس رات میرے حجرے کے اندر ایسی خوشبو تھی کہ اس سے پہلے میں نے وہ خوشبو کبھی سونگھی نہیں، کبھی مجھے محسوس ہی نہیں ہوئی۔ اور جب میں آسمان کی طرف دیکھتی ہوں تو ستارے امڑ امڑ کر میری طرف آتے ہیں، متوجہ ہوتے ہیں، اور جو ہے جیسی ہی ولادت ہوتی ہے تو میں دیکھتی ہوں میرے اندر سے دو نور نکلے، ایک نور مشرق کی طرف گیا، ایک نور مغرب کی طرف گیا، اس نے پورے عالم کو منور کیا، اور اس نور اور منوری کے اندر میں دیکھتی ہوں شام کے محلات، اور مجھے شام کے محلات نظر آتے ہیں۔ فرماتی ہیں کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو بچے عام طور پر روتے ہوئے پیدا ہوتے ہیں۔